नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं नसीर आज़मी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ ज़ैनबिया चैनल का खुसूसी प्रोग्राम नूरे मारिफत लेकर। आज 14 शाबानुल मुअज़्ज़म है और इस अहम तारीख में हमने दुनिया इल्म व अदब की इंतहाई मोहतरम और मुक़्तदर हस्तियों को इस प्रोग्राम में शिरकत की दावत दी है। हमारी खुशनसीबी है कि इस वक्त हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अलहाज मौलाना सैयद हसनैन रिजवी साहब क़िबला करारवी हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं। उनके साथ साथ दुनिया इल्म व अदब की बड़ी मोहतरम शख्सियत इज्जत माब हजरत डॉक्टर शऊर आज़मी तशरीफ फरमा है। एक अरसे से दीनी और अदबी खिदमत करने वाली मोहतरम शख्सियत इज्जत माब जनाब अदर साहब पारवी हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं। हम अपने तमाम मेहमानों का नूरे मारिफत में तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आपकी खिदमत में मुसलसल अर्ज किया जा रहा है कि ये प्रोग्राम नूरे मारिफत अहदे हाजिर से लेकर इमाम हाजिर तक के मसाइल को हल करने के लिए और गुफ्तगू और फजाइल और मनाक़िब को बयान करने के लिए पेश किया जा रहा है। इस वक्त हम जिन हालात से दुचार हैं उसका तज़किरा भी मुसलसल करना ज़रूरी है और जाहिर है कि ग़ैबत में हमारी कुछ फ़राइज़ हैं, हमारी कुछ जिम्मेदारियां हैं। उन्हें अगर हम न समझेंगे और हम न पहचानेंगे तो अपने फ़राइज़ को मुकम्मल तौर पे अंजाम नहीं दे सकते। नाज़रीन, ये प्रोग्राम जो ज़ैनबिया चैनल पे इस वक्त बराह रास्त आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है, आप देख रहे हैं टेलीविजन के जरिए। लेकिन जो हजरात टेलीविजन के जरिए हमारा प्रोग्राम नहीं देख सकते, वो अभी यूट्यूब पे जाएं और ज़ैनबिया चैनल लाइव देखें। उस पर हमारा ये प्रोग्राम बराह रास्त नश्र किया जा रहा है, आप देख सकते हैं। इसके अलावा हमारी अपनी वेबसाइट है www.zainabiachannel.com.in zainabiachannel.in। इस प्रोग्राम पे, इस वेबसाइट के ऊपर हमारा ये प्रोग्राम और सारे प्रोग्राम्स आप मुसलसल देख सकते हैं। इसके अलावा आप डेली मोशन के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, पूरी दुनिया में ज़ैनबिया चैनल को बराह रास्त देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं। आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज किया जाए और यहीं से इब्तिदा करता हूं कि ये महीना 2 माह अनवर का हामिल हो गया। ये महीना 2 माह अनवर का हामिल हो गया, मतलए अनवार कहलाने के काबिल हो गया। ये महीना 2 माह अनवर का हामिल हो गया, मतलए अनवार कहलाने के काबिल हो गया। तीसरी शाबान को निकला जो जहरा का कमर, रफ्ता रफ्ता नीमे शाबा को कामिल हो गया। क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आइए यहीं से हम बाकायदा अपने प्रोग्राम का आगाज करते हैं। और सबसे पहले तो हम इंतहाई शुक्रगुजार हैं आज के इस प्रोग्राम के मेहमान आलिम दीन इस्लाम वल मुस्लिमीन अलहाज मौलाना सैयद हसनैन क़िबला करारवी के। नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में इत्तला कर दूं कि हमने आज के प्रोग्राम में हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अलहाज मौलाना सैयद हमीदुल हसन साहब क़िबला को ज़हमत दी थी और मौलाना मौसूफ से हमारी गुफ्तगू भी हो गई थी और वादा भी हो गया था। मगर इस वक्त हमने जब उनसे राबिता किया तो वो हमारे प्रोग्राम में नहीं शरीक हो पाए। पर वक्त हमने हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना हसनैन करारवी साहब क़िबला को ज़हमत दी। हम इंतहाई शुक्रगुजार हैं, मादरत ख़्वाह भी हैं और शुक्रगुजार भी हैं। मौलाना मौसूफ ने बर वक्त हमारी गुजारिश कबूल फरमाई और हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाए। यहीं से हम प्रोग्राम का आगाज करते हैं कि हुजूर ये प्रोग्राम नूरे मारिफत जो रोजाना पेश किया जा रहा है बराह रास्त, इसका मकसद, इसका हदफ अहदे हाजिर के मसाइल को लेकर कहाँ जाएं और अपनी परेशानियां किससे कहें, अब इन परेशानियों से निजात और छुटकारा कैसे हासिल करें, किससे लौ लगाएं, किससे हम तवस्सुल करें। हम चाहते हैं कि आप हमारे नाज़रीन को इस हवाले से इब्तिदान कुछ जरूर तलकीन।
بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا اللہم صلی علی اما محمد بعد فقط محمد۔ انتہائی مسرت کا مقام ہے کہ خداوند عالم نے ایک مرتبہ پھر صحت و سلامتی کے ساتھ نیمہ شعبان سے ہمیں روبرو کیا ہے اور اس کی سعادتوں اور رحمتوں سے بہرہ مند ہونے کا موقع عنایت کیا۔ میں اس موقع پر اپنے تمام ناظرین کی خدمت میں ہدیہ تبریک و تہنیت پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ خداوند عالم اس مولود مبارک کے صدقے میں کہ جس کا تولد آنے والی شب میں ہوا ہے، ہمیں ہر طرح کی مصیبت اور ہر طرح کی بلا سے نجات عنایت کرے اور عالم انسانیت کی حفاظت کرے۔ ظاہر سی بات ہے جی کہ آج جن مسائل سے پوری انسانیت روبرو ہے اور زندگی کشمکش کی راہ کے اوپر گامزن ہے، ہر آدمی ڈرا ہوا سہما ہوا ہے، اور وہ حالات جو کبھی ہمارے تصور میں نہیں آئے تھے آج ہم ان سے دوچار ہیں۔ ہم اگر اس کو مثبت انداز میں لیں کہ خداوند عالم نے ہمیں اپنے محاسبے کے لیے ایک موقع فراہم کیا ہے اور اس کی شناخت، اس کی معرفت، جیسا کہ آپ کے پروگرام کا عنوان بھی نور معرفت ہے، اگر ہم واقعاً اپنے ذہن کو آمادہ کریں اس نورانی عقیدے کو سمجھنے کے لیے اور معرفت کو حاصل کرنے کے لیے کہ دنیا والے اپنی حکومت کے ضام میں اور اپنے اقتدار کے غرور میں چور تھے، لیکن انسانی زندگی کا ایک وائرس کے ذریعے سے اس طریقے سے ضیاء اس بات پر آدمی کو مجبور کر دیتا ہے کہ گلے ملنے والے ایک دوسرے سے دور ہو رہے ہیں، ہاتھ ملانے والے ایک دوسرے کے قریب آنے سے ڈر رہے ہیں۔ یعنی آج گویا وہ منظر ہے کہ جو روز محشر پیش آنے والا ہے کہ لمن الملک اليوم، آج کس کی حکومت ہے، آج کس کا اقتدار ہے، آج کس کی حاکمیت ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ اپنی ممکنہ کوششوں کے باوجود ہر آدمی کی نگاہ اپنے پروردگار کی طرف ہے کہ وہی کچھ کر سکتا ہے، اس لیے کہ ساری ٹیکنالوجی، ساری کوششیں اور سارے انتظامات ہمیں یہاں پر فیل ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور اگر کوئی امید بنتی ہوئی نظر آتی ہے تو وہ اس خالق برحق سے جس نے ہمیں زندگی کے ساتھ عزت اور وقار عنایت کیا ہے اور ہمیں دوسروں کے حوالے نہیں کیا ہے بلکہ اپنے سے وابستہ رکھا ہے۔ ادعونی استجب لکم، تم مجھے پکارو میں تمہارے حق میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ کچھ لوگ جلد باز ہوتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ہماری من چاہی مرادیں جو ہیں وہ بالکل آنے واحد میں پوری ہو جائیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ ایسا کبھی مصلحت کے تقاضوں کی بنیاد کے اوپر ممکن نہیں ہے، اس لیے کہ بعض اوقات کوئی چیز ہمارے لیے اچھی ہوتی ہے، ہم جس کو اچھی سمجھتے ہیں وہ واقعا ہمارے لیے نقصان دہ ہوتی ہے۔ تو حکیم اور مصلحت جاننے والے خدا سے ہم یہ توقع نہیں رکھیں گے کہ وہ ہماری خواہش کو پورا کرنے کے لیے ہماری زندگی کو خطرے میں ڈال دے، لہذا اس نے روز ازل سے ہماری مصلحتوں کو اور ہماری جس کو کہتے ہیں کہ اچھائیوں کو مد نظر رکھا ہے، چاہے آزمائش کا مرحلہ ہو، چاہے امتحان کا مرحلہ ہو، اور
उसी इम्तिहान के एक मरहले का नाम है इमाम ज़मान अजल्लाहु ताला फरजहु शरीफ के ज़ुहूर का मामला, कि जब पूरी दुनिया अदल इंसाफ की मोहताज होगी और हर तरफ एक मायूसी का माहौल होगा, जितने भी मज़ाहिब पाए जाते हैं उनमें बहरहाल रोशनी की एक किरण दिखाई देती है, अलबत्ता मुख्तलिफ नामों के साथ। मैं नाम पे बहस नहीं करूंगा, लेकिन हर एक मजहब और हर एक मसलक में एक मुसलिह, एक मुंजी, एक रहबर, एक इंसाफ कायम करने वाला, एक अदल दाद की हुकूमत को क़याम बख्शने वाले का एक तसव्वुर पाया जाता है। अलबत्ता कहीं यह तसव्वुर धुंधला है और कहीं यह तसव्वुर बहुत ही साफ और वाज़ेह है। सरकार ख़त्मी मर्तबत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तवील हदीस में इमाम ज़माना जल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के ताल्लुक़ से जो मुफस्सल तारुफ पेश किया है, उसकी रोशनी में अगर देखा जाए तो जिस तरीके से आपने हमें निशानदेही की है कि आने वाला जो आएगा वो हमारा हमनाम होगा, उसकी कुन्नियत मेरी कुन्नियत होगी, उसका रहन सहन मेरा रहन सहन होगा, उसका इखलाक और उसकी गुफ्तार मेरी गुफ्तार होगी। नाम भी बताया, वल्दियत भी बताई और मकाम ज़हूर और अलामात ज़हूर, सारी चीज़ें हमें बताई। लिहाजा मैं उन लोगों से नहीं कहूँगा कि जो धुंधला तसव्वुर रखते हैं, लेकिन जिनके यहाँ साफ, शफ़ाफ और वाज़ेह अक़ीदा पाया जाता है, उनकी ज़िम्मेदारी है कि वो इमाम ज़माना जल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के ताल्लुक़ से लोगों को आगाही दें और उनके ताल्लुक़ से खुदावंद आलम के इरादे को लोगों के सामने लाएं। बहुत से अफराद एक सवाल करते हैं हुजूर के आपका अकीदा है कि इमाम हैं और गायब हैं, फिर होने का फायदा क्या है? अगर उनका काम हिदायत करना है, रहबरी करना है, तो रहबर के लिए जरूरी है कि वो कौम के सामने हो। जब वो पसे पर्दे गैब हैं तो हम हिदायत कैसे हासिल कर रहे हैं और कैसे यकीन किया जाए कि वो हैं और हिदायत कर रहे हैं? देखें, यानी खुदावंद आलम ने हमें पैदा किया है तो हवासे खमसा के साथ पैदा किया है, और चूंकि हम इब्तदा से इन्हीं हवास के मोहताज रहे हैं, लिहाजा हम उन्हीं की बज़ाहिर तस्दीक करते नजर आते हैं जिनको इन पांचों हिस्सों के जरिए से मसलन महसूस करते हैं। लेकिन एक बात ये तय है कि बहुत सी चीज़ों का वजूद है जो हमारे एहसास से बालातर या मावरा। जहाँ तक इमाम ज़माना के वजूद का ताल्लुक है, ये सवाल नया नहीं है जी। खुद सरकार ख़त्मी मर्तबत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में और इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के असहाब ने भी इस किस्म के सवालात किए थे कि अगर कोई रहबर गैबत में हो तो उसकी रहबरी का फ़ायदा क्या है और उसके होने का उसकी मनफ़ात क्या है। पैगंबर की बज़्म हो चाहे इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम की बज़्म हो, दोनों में एक ही मिसाल पेश की गई कि इमाम ज़माना की मिसाल बादलों के ओट में छुपा हुआ सूरज। यानी जब सूरज बादलों के पीछे चला जाता है तो इसका यह मतलब नहीं होता है कि रात हो जाए या उसकी हरारत जो है वो दुनिया तक न पहुंच सके। यानी बादल बीच में आ जाते हैं, डायरेक्ट रोशनी नहीं पहुंचती है, लेकिन उसके बावजूद भी लोग उसे रात नहीं कहते हैं, दिन ही कहते हैं, और हरारत भी पहुंचती है। तो जिस तरीके से बादलों की ओट में छुपे हुए सूरज का फायदा खत्म नहीं होता है, इसी तरीके से इमाम ज़माना की गैबत हमें उनके वजूद से फायदा उठाने में रुकावट नहीं डालती है। 1400 साल पहले जिस अकीदे को पैगंबर ने हमारे हवाले किया था, 1400 साल के बाद भी हम उस अकीदे को इंतहाई इस्तेहकाम के साथ अपने गले लगाए हुए हैं। ये खुद उसकी एक मिसाल है कि हमने हजारों
اشکالات اور ہزاروں اعتراضات کے جوابات دیے، لیکن اپنے عقیدے سے دستبردار نہیں کرے۔ جزاک اللہ حضور، سبحان اللہ۔ اور بہت ہی آسان لفظوں میں آپ نے اس دقیق مسئلے کو حل کر دیا، ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ آئیے ہمارے درمیان اس وقت ایک انتہائی محترم شاعر اہل بیت، انتہائی خوشگلو اور مترنم شاعر محترم جناب قدر صاحب پاروی موجود ہیں۔ قدر صاحب کا تعلق سرزمین پارا سے ہے۔ پارا ایک انتہائی علم و ادب کی سرزمین رہی ہے ہر دور میں۔ قدر صاحب نے گزشتہ تقریباً 4-5 دہائیوں سے دنیا محافل میں اپنی شرکت کے ذریعے رونق بخشی ہے اور انتہائی خوشگلو اور مترنم شاعر ہیں۔ البتہ چند روز قبل بڑی سخت علالت سے آپ دوچار ہوئے، خداوند عالم آپ کو صحت کامل عنایت فرمائے، اور یوں ہی آپ خدمت مدت محمد و آل محمد انجام دیتے رہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ کچھ اشعار آپ ضرور اس وقت ہمارے ناظرین کی خدمت میں پیش فرمائیں۔ جناب قدر صاحب پاروی۔ 4 مصرے عرض کیا ہے۔ ارشاد۔ ولادت امام عصر اللہ فضلہ کی خدمت میں کہ امام کی ولادت کی تاریخ جو ہے وہ 15 شعبان ہے، اور مہینہ جو ہے وہ شعبان کا ہے، اور تاریخ 15 ہے۔ اس مناسبت سے 4 مصرے ناظرین کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ ایک سلسلہ ملا ہے شہ مشرقین سے، ایک سلسلہ ملا ہے شہ مشرقین سے، نرجس نے نور پایا ہے خود نور عین سے، نرجس نے نور پایا ہے خود نور عین سے، اپنے شرف کے واسطے نرجس کے چاند نے تاریخ لی حسن سے مہینہ حسین سے۔ سبحان اللہ، واہ، اپنے سبحان اللہ۔ شرف کے واسطے نرجس کے چاند نے تاریخ لی حسن سے مہینہ حسین سے۔ اور چند شعر پیش کرتا ہوں امام کی خدمت میں۔ وارث نہج بلاغا حق کا پے کر را گیا، وارث نہج بلاغا حق کا پے کر را گیا، نقطہ باشاد ہے نقطے کا محور را سبحان گیا، اللہ، سبحان اللہ۔ نقطہ باشاد ہے نقطے کا محور آ گیا، کفر کو یہ دیکھ کر چکر پہ چکر آ گیا، کفر کو یہ دیکھ کر چکر پہ چکر آ گیا، 11 حیدر آ چکے پھر ایک حیدر آ گیا، 11 حیدر آ چکے پھر ایک حیدر آ گیا، آ گیا ہے شیشہ علم لدنی کا نصیب، آ گیا ہے شیشہ علم لدنی کا نصیب، آئینہ مسرور آئینوں کا جوہر سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آئینہ مسرور آئینوں کا جوہر آ گیا، عرش سے تا فرش یہ سارا جہاں مسرور ہے، عرش سے تا فرش یہ سارا جہاں مسرور ہے، گود میں نرجس تیرے وہ نور پے کر آ گیا، گود میں نرجس تیرے وہ نور پے کر آ گیا، پشت کعبہ سے سماعت کریں شعر خاص طور سے، پشت کعبہ سے صدا جبریل یہ دینے لگے، پشت کعبہ سے صدا جبریل یہ دینے لگے، پاسبان گلشن دین پیمبر سبحان اللہ، واہ، پاسبان گلشن دین پیمبر آ گیا۔ اور یہ شعر خاص طور سے سماعت کریں حضرات، بھاگنے والوں کہاں بھاگو گے بچنا ہے محال، بھاگنے والوں کہاں بھاگو کہ بچنا ہے محال، لے کے اپنے ہاتھ میں وہ تیغ حیدر آ گیا، لے کے اپنے ہاتھ میں وہ تیغ حیدر آ گیا، حضرت عیسیٰ لبے دریا اذاں دینے لگے، حضرت عیسیٰ لبے دریا اذاں دینے لگے، میرا مولا دیکھیے پانی پہ چل کے آ گیا، مولا دیکھیے پانی پہ چل کر آ گیا،
یہ شعر خاص طور سماعت کریں. دیکھ کر برجے شرف میں پھر امامت کا قمر، دیکھ کر برجے شرف میں پھر امامت کا قمر، دشمن شبیر کو چکر پہ چکر آ گیا، دشمن شبیر کو چکر پہ چکر آ گیا، منزلیں خود ہی مسافر سے یہی کہنے لگی، منزلیں خود ہی مسافر سے یہی کہنے لگی، ناز رہبری کو ناز ہے جس پر وہ رہبر آ گیا. اور یہ آخری شعر پیش کرتا ہوں، سماعت کریں ناظرین. مہدی دوران کے آمد کی خبر جس دم ہوئی، مہدی دوران کے آمد کی خبر جس دم ہوئی، دین خالق کہے اٹھا میرا مقدر آ گیا، خالق کہے اٹھا میرا مقدر آ گیا، مشکلیں اے قدر خود مشکل میں ساری پڑ گئیں، مشکلیں اے قدر خود مشکل میں ساری پڑ گئیں، نام جب مہدی یہ دی کا میرے لب پر آ گیا، مہدی یہ دی کا میرے لب پر آ گیا، وارث نہج بلاغہ حق کا پے کر آ گیا، نقطہ باشاد ہے نقطے کا محور. جزاک اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. محترم جناب قدر صاحب پاروی اپنی علالت کے باوجود بارگاہ امام حاضر میں بہترین نذران عقیدت پیش کر رہے تھے. جہاں چشمے یقین پہنچے نہ انداز گما پہنچے، جہاں چشمے یقین پہنچے نہ انداز گما پہنچے، وہ اپنی بزم سے اٹھ کر خدا جانے کہاں پہنچے، وہ اپنی بزم سے اٹھ کر خدا جانے کہاں پہنچے، اور عریضے ڈال دو دریا میں بس اتنا پتہ لکھ کر، عریضے ڈال دو دریا میں بس اتنا پتہ لکھ کر، یہ جس کے نام ہے وہ جس جگہ بھی ہوں وہاں پہنچے، یہ جس کے نام ہے وہ جس جگہ بھی ہوں وہاں پہنچے. آئیے حضرات، میں اب پھر تھوڑی دیر کے لیے حجر اسلام المسلمین حاج مولانا حسنین رضوی صاحب قبلہ کے حضور چلوں، اور مولانا میں آپ سے اسی حوالے سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں. آج نیمہ شعبان تھوڑی دیر میں انشاءاللہ وارد ہو جائے گی، اور ہم لوگوں کا دستور یہ ہے کہ ہم ہمیشہ شب 15 شعبان المعظم اپنے مولا کو عریضہ لکھا کرتے ہیں. شب گزرنے کے بعد اپنے مولا کی خدمت میں عریضہ بھیجتے ہیں، عریضہ لکھتے ہیں. مگر اس مرتبہ چونکہ حالات انتہائی ناسازگار ہیں، ایسے عالم میں لوگ پریشان ہیں کہ ہم عریضہ کیسے لکھیں، اور جانے کی اجازت نہیں ہے، لہذا ہم دریا میں نہیں جا سکتے، سمندر میں تک نہیں جا سکتے، کنویں تک نہیں جا سکتے، تو عریضہ کیسے جائے گا مولا تک. میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے ناظرین کی اس بے چینی کو تھوڑا سا دور فرما دیجیے. دیکھیں، جہاں تک عریضے کا تعلق ہے، عریضہ یعنی خط و کتابت. خط و کتابت اسی سے ہوتی ہے جس سے ہم جوڑنا چاہتے ہیں، جس سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، اور رابطے کے مختلف طریقے ہوتے ہیں، جن میں سے ایک خط و کتابت ہے. آج کے ٹیکنالوجی کے دور میں یہ مثال جو ہے وہ بڑا کام آسان کر دے گی کہ واٹس ایپ اپنی جگہ پہ رابطے کا ایک ذریعہ ہے، ای میل اپنی جگہ پر ہے، ٹیلی فون اپنی جگہ کے اوپر ہے، اور وہ جو خط و کتابت کا ایک ذریعہ تھا جو متروک ہو چکا ہے، وہ بھی کہیں کہیں اپنی جگہ پر باقی ہے. تو اگر ہم رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو رابطہ مشکل نہیں ہے. ممکن ہے ایک ذریعہ مشکل ہو، یعنی اگر ہماری عادت ہے شب نیمہ شعبان کو عریضہ لکھنے کی، اگرچہ اس کا شب نیمہ شعبان سے کوئی تعلق نہیں ہے. عریضے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب ضرورت پڑے تو ہم امام کو خط لکھیں.
उस जमाने में चूंकि इसके अलावा कोई रास्ता नहीं था, खत किताबत के अलावा कोई रास्ता नहीं था, लिहाजा हम मुनहसिर थे अरीजा लिखने के ऊपर। लिहाजा आज अगर हम यानी महसूर हैं या अपने घर में महदूद हैं और उस शान से अरीजा नहीं भेज सकते हैं जैसा कि हम भेजा करते थे, तो अपनी जबान से, अपनी दुआओं से, अपनी मुनाजात से हम हजरत को अपनी तरफ मुतवज्जे करें और उन्हें वसीला करार दें खुदा की बारगाह में, और अपनी हाजतें खुदा से उनके वसीले से चाहें। एक ये सूरत हो सकती है। और जिन लोगों को अरीजे के बगैर जिसको कहते हैं कि इत्मीनान हासिल नहीं है, उनके लिए भी एक तरकीब यह है कि वो अरीजा लिख करके रख लें और जैसे ही हालात फराहम हों वैसे ही उस अरीजे को कुएं में या दरिया में जहां भी डालना चाहें वहां डाल दें, ताकि अरीजा भी पहुंच जाए और उन्हें इत्मीनान नफ्स भी हासिल हो जाए। सुभान अल्लाह, बहुत उम्दा। नाज़रीन, आप परेशान थे कि हम क्या करेंगे, अरीजा नहीं लिख पाएंगे। मौलाना ने बड़ा आसान हल पेश कर दिया। आप जिस तरीके से हर बरस उन्हें अरीजा लिखा करते थे, इस मरतबा चूंकि बाहर नहीं निकल सकते आप, लेकिन हम मजबूर हैं, हमारा मौला तो मजबूर नहीं है। हम यहाँ लिखेंगे, वो वहां पढ़ लेगा। वो जो दिलों के राजों से वाकिफ है, उसे हमारी तहरीर को पढ़ने में कोई दुश्वारी नहीं होगी। लिहाजा आप यहाँ से उनसे तवस्सुल करें, दुआओं के जरिए, औरात के जरिए, अमाल के जरिए। मौला आपके दिल की हालतों से वाकिफ हैं, आपकी मुरादों को पूरी करेंगे इंशाअल्लाह। और अगर फिर भी आप कहे नहीं साहब बगैर अरीजा लिखे तो काम नहीं चलेगा, तो मौलाना ने अर्ज किया कि बेहतर है आप इंतहाई खुशू खुजू के साथ मौला को एक अरीजा लिखिए और लिखने के बाद उसे किसी महफूज जगह पर रख दीजिए। और जब हालात हमवार हो जाएंगे इंशाअल्लाह और बहाल हो जाएंगे, तो आप उसे ले जा करके वैसे ही दरिया और समंदर के हवाले कर सकते हैं। मौलाना की खिदमत में हम एक बार फिर हाजिर होंगे, लेकिन हमारे दरमियान उस्ताद फन साहिब शऊर अरूस इज्जत माब अली जनाब डॉक्टर शऊर आजमी तशरीफ फरमा है। हम चाहते हैं कि मोहतरम जनाब डॉक्टर शऊर आजमी इस वक्त हमारे नाज़रीन की खिदमत में कुछ अपने अशआर पेश फरमाए ताकि नाज़रीन उनसे इस्तेफादा कर सकें। नाज़रीन, अभी अरीजे के ताल्लुक से बात हो रही थी। पानी बहुत लतीफ़ है, उससे ज़्यादा लतीफ़ हवा है। हमारे अरीजे जब पानी ले जा सकता है तो हमारे अरीजे हवा भी ले जा सकती है। जैसा मौलाना ने कहा, मुंह से निकले हुए अल्फाज अरीजा बन जाएंगे। फिर भी अपनी तसल्ली के लिए एक शेर, कसीदा बहुत तवील है वरना आज आपको सुनाता, उसका एक शेर सुनाता हूं कि मेरे मौला यकीन की ऐसी दौलत दीजिए मुझको, मेरे मौला यकीन की ऐसी दौलत दीजिए मुझको, अरीजा भेजूं खिदमत में सरे दोषे सबा अपना। सबा के दोष पर अरीजा। एक शेर और सुन लीजिए, बहुत मशहूर शायर का शेर है, मैंने उस पे मिसरा लगाया है। ये सुनता हूँ दमे आखिर सराहने आते हैं मौला, ये सुनता हूँ दमे आखिर सराहने आते हैं मौला, इसी को मौत कहते हैं तो या रब बार बार आए। सुभान अल्लाह। इसी को मौत कहते हैं तो या रब बार बार आए। भाई हम इंतजार, और कुछ बातें हो सकता है कि तल्ख लगें, लेकिन मैं अपने नाज़रीन से ये कहूँगा कि मैं जो कह रहा हूँ उस पर गौर कीजिएगा कि क्या मैं गलत कह रहा हूँ। समाअत फरमाएं कि मैं ये शिकवे और जवाब शिकवे की स्टाइल में है। फर्क ये है वो मुसद्दस है, ये गज़ल की हैयत है। मैं ये कहता हूँ कि आखिर और कितना इंतजार, खत्म भी होगा कभी
یہ جان لیوا انتظار، شوق دیدار تجلی میں ہے یہ وارفتگی، واہ ہر بنے منہ آنکھ ہے میں ہوں سراپا انتظار۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ تو تھا شکوہ۔ اب سماعت فرمائیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلے دید کے قابل تو بن، واہ وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلے دید کے قابل تو بن، چاہتا ہے قوت تاب نظارہ انتظار۔ اور میں یہ کہتا ہوں کہ جب ہیں دل میں جلوے آپ کے، ظاہری آنکھوں کو کیوں دیتا ہے ایذا انتظار۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہے کچھ فرق قرب و دید میں، قرب الفت کا صلہ، حق کا تقاضا انتظار۔ واہ، اور اپنی کج فہمی سے تو زحمت سمجھتا ہے جسے، اپنی کچھ کج فہمی فہمی سے تو سمجھتا ہے زحمت جسے، سمجھتا ہے اسے، ایک نعمت ہے پے اہل تولا انتظار۔ واہ، میں آپ کی خدمت میں سبحان پیش اللہ۔ کر رہا ہوں کہ یہ نعمت کیوں کر ہے۔ سماعت فرمائیں کہ قتل کرنے زہر دینے والے اب ملتے ہیں ہاتھ، قتل کرنے زہر دینے والے اب ملتے ہیں ہاتھ، ظالموں کے رخ پہ ہے غیبی تماچا انتظار۔ واہ اور واقع گزرے ہزاروں، واقع ہم سب کی زندگی میں ایسا ہوتا ہے کہ جسے ہم تائید امام کے علاوہ اور کچھ کہہ نہیں سکتے۔ جی، واقع گزرے ہزاروں پھر بھی تم سمجھے نہیں، شمع الفت کا بڑھاتا ہے اجالا انتظار۔ واہ، ڈھال کر جام یقین دل میں اس کو پی کے دیکھ، ڈھال کر جامع ڈھال یقین کر دل میں اس کو پی کے دیکھ، جام یقین دل میں اس کو پی کے دیکھ، بخش دے جو کیف دائم ہے وہ صحبہ انتظار۔ واہ، سبحان اللہ۔ سر اٹھا کر جی رہے ہو تم، ہیں اس کے دو سبب، واہ، سر اٹھا کر جی رہے ہو تم، ہیں اس کے دو ہیں سبب، اس کے دو سبب، ایک میرے جد کی اذا اور ایک میرا انتظار۔ سبحان واہ، اللہ سر اٹھا کر جی رہے ہو واہ، تم، ہیں اس کے دو سبب، ایک میرے جد کی اذا اور ایک میرا انتظار۔ جانتا ہے تو کہ ایک دن ہم کو آنا ہے ضرور، اتنا کیوں بےتاب ہے کر اور تھوڑا انتظار۔ اور کیا خبر تجھ کو نہیں ہم وارث یوسف بھی ہیں، کیا خبر تجھ کو نہیں ہم وارث یوسف بھی ہیں، مانگتا ہے جذبہ قلب زلیخا انتظار۔ واہ واہ واہ، کیا واہ، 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 سیرت کی، دیکھیں سماعت فرمائیں، اور جن لوگوں کو ناگوار گزرے میں ان سے معذرت خواہ ہوں، بات کیا سیرت کی، صورت بھی نہیں تیار جب، واہ بات واہ، کیا سیرت کی سبحان اللہ صورت سبحان بھی اللہ۔ نہیں تیار جب، کون مانے گا بھلا تم کو ہے میرا انتظار۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ واہ، واہ، اتحاد واہ، باہمی تم میں نظر آتا نہیں، کیوں نہ پھر بڑھتا رہے لمحہ بلمحہ انتظار۔ اور کہتے ہو اجل زباں سے کب صدائے دل ہے وہ، واہ کہتے ہو اجل زباں سے کب صدائے دل ہے وہ، ہوتی گر دل کی صدا کرنا نہ پڑتا انتظار۔ انتظار۔ اور ڈالتے ہو جب وریزے آنکھوں میں آنسو نہیں، جو منظر دکھائی دیتا ہے جی، کہ ڈالتے ہو جب وریزے آنکھوں میں آنسو نہیں، یوں بنا رکھا ہے تم نے ایک تماشا انتظار۔ اور واہ کیا خبر کب ہو ظہور صبح روشن کعبے سے، واہ سماعت کیا خبر فرمائیں، کب ہو ظہور صبح کیا روشن کا، خبر کب ہو ظہور صبح روشن کعبے سے،
दिन चढ़े तक सोने वालों है ये कैसा इंतजार। वाह वाह वाह। एक वाह नजर आमाल पर डाल और गनीमत जान ले, तौबा कर लेने का जो देता है वक्फा इंतजार। एक तू क्या मुंतजिर है मेरी सारी कायनात, कायनात। एक तू क्या, एक तू क्या मुंतजिर है मेरी सारी कायनात, कर रहा है जर्रा जर्रा कतरा कतरा इंतजार। वाह वाह और मुंतजिर मेरे फकत कुछ आम से इंसान नहीं, मुंतजिर मेरे फकत कुछ आम से इंसान नहीं, कर रहे हैं खिजरो इलियासो मसीहा इंतजार। वाह वाह। होश में आ, होश में आ ए शऊरे बेशऊर, ये शरफ क्या कम है तू करता है मेरा इंतजार। वाह वाह वाह। वाह, सुभान अल्लाह। एक सुभान। मुरस्सा कलाम डॉक्टर शऊर आजमी ने हमारे नाज़रीन की खिदमत में पेश किया। नाज़रीन, हम पेश कर रहे हैं आपकी खिदमत में ज़ैनबिया चैनल का एक खुसूसी प्रोग्राम नूरे मारिफत। ये प्रोग्राम बराह रास्त आप ज़ैनबिया चैनल के जरिए भी देख रहे हैं और इसे यकीनन हमारे बहुत से नाज़रीन यूट्यूब और फेसबुक और हमारी वेबसाइट www.zainabiachannel.in के जरिए भी देख रहे होंगे। आप कहीं भी हों, अगर आप देख रहे हैं तो आपका अखलाकी फरीजा है कि आप दूसरों को भी इत्तला करें कि वो ज़ैनबिया चैनल को सब्सक्राइब करें और इस प्रोग्राम को भी देखें, और इसके अलावा हमारे मुसलसल जो नशरियात हैं उन्हें जरूर देखें। वक्त हमारा अख्ताम के करीब पहुंच रहा है। बस मैं थोड़ी देर के लिए मौलाना खिदमत में एक बार फिर चलना चाहता हूं और वो एक सवाल का आप मुझे और जवाब दे दें कि जो भी इस दुनिया में आया है उसने जब वजूद पाया तो लोगों को पता भी चला और दुनिया के सामने भी हुआ, लेकिन हमारे ये वो इमाम हैं जिन्होंने वजूद भी पाया तो मख्फी तौर पर। क्या वजह थी, क्या सबब था कि इमाम की विलादत को भी राज रखा गया और दुनिया में जब तशरीफ लाए तो उसे भी लोगों से पोशीदा रखा? देखें, जहां तक विलादत के मख्फी रखने का मामला है, ऐसा नहीं है कि सबसे मख्फी रखा गया है। जी। आपको मालूम है कि गदीर खुम के बाद मौला कायनात हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को किन मसाइल का सामना करना पड़ा, और इमाम हसन, इमाम हुसैन, इमाम सज्जाद और इसी तरीके से 11 इमामों को दुश्मनों की दुश्मनी ने, जिसको कहते हैं कि तबलीग के जो यानी मराहिल थे उन्हें तय नहीं करने दिया और जहर के जरिए से या तलवार के जरिए से आपको शहीद किया। ये 11 तजुर्बे काफी थे कि आखिरी हुज्जत को उन लईनों से बचा के रखा जाए, और जाहिर सी बात है कि मुसलसल नेमतों का नुजूल या मुसलसल नेमतों से रूबरू होना बाज़ औक़ात नेमत की कद्र कीमत खो देता है। खुदावंद आलम ने इसीलिए आखिरी हुज्जत को पर्दे में रखा ताकि जब वाक़ई दिल की गहराइयों से अल अजल या इमाम की आवाज निकले तो फिर आखिरी हुज्जत को लोगों के सामने पेश किया जाए। तो जहां तक विलादत का मख्फी रखने का मामला है, आपको मालूम है कि काहिनों ने जनाब मूसा के आने की खबर दी थी फिरऔन को, और बताया था कि एक बच्चा पैदा होने वाला है जो उसकी हुकूमत का खात्मा करेगा। लिहाजा उस बच्चे की तलाश में फिरऔन ने रिवायात के मुताबिक 70,000 बच्चों को कत्ल कर दिया कि वो बच्चा या तो पैदा न होने पाए, और अगर पैदा हो गया है तो वो इन्हीं में कत्ल हो जाए। इसी तरीके से नमरूद की हुकूमत का मामला है। नमरूद ने भी जनाब इब्राहिम को कत्ल करने के लिए न जाने कितनी साजिशें की और मंसूबे बनाए। तो अगर काहिन और साहिर, जादूगर किसी बात की
पेशीन गोई कर दें और लोगों को इस बात पर यकीन आ जाए, तो हुकूमतें इतना इंतजाम करती हैं जाए कि मुरसल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशीन गोई की थी कि मेरे बाद मेरे फर्जंद का बेटा, यानी हसन का बेटा, जो हसन के नाम से होगा, उसका बेटा जब आएगा तो जमीन के जुल्म जौर को खत्म करके उसे अदल इंसाफ से भर देगा। जाहिर सी बात है कि हुकूमतों को मालूम था कि हमारी हुकूमत जालिमाना है, लिहाजा हर हुकूमत अपने दवाम के लिए, अपनी बका के लिए इमाम ज़माना के वजूद को ख़त्म करने के दरपे थी। और जितना ये सिलसिला आगे बढ़ता जा रहा था, हुकूमतों की तशवीश बढ़ती जा रही थी। चुनांचे इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को और इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फौजी छावनी में रखा गया ताकि किसी भी एतबार से इमाम ज़माना की विलादत के असबाब फराहम न हो सकें। लेकिन खुदावंद आलम ने असबाब भी फराहम किए और इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने चाहने वालों को इसकी खबर भी दी। और जिस एतबार से अकीका इमाम ज़माना का हुआ है सैकड़ों गुस्फंदों के ज़रिए से, उतना अजीमुशान अकीका किसी और इमाम का हमें नहीं मिलता है। और इस अकीके की बुनियाद अकीके से ज़्यादा लोगों को इमाम ज़माना की विलादत की खबर देना थी, ताकि दुश्मनों से विलादत मख्फी भी रहे और अपनों को इसकी खबर भी हो जाए। वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वाह बहुत उम्दा मैसेज मौलाना ने चंद अल्फाज के अंदर हमारे नाज़रीन की खिदमत में पेश किया। हम मौलाना मौसूफ का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और थोड़ी देर के लिए हम फिर चलते हैं मेहमान शायर जनाब कदर साहब पारवी की खिदमत में, और हम उनसे गुजारिश करेंगे कि आप चंद अशार हमारे नाज़रीन की खिदमत में मजीद पेश करें। जनाब कदर साहब पारवी। इमाम की खिदमत में चंद शेर पेश करता हूँ, समाअत करें आप हजरात। इरशाद। कसम अल्लाह की जाहो हशम कुल मुर्तजा का है, कसम अल्लाह की जाहो हशम कुल मुर्तजा का है, जो घर नरजिस के आया है वो बेटा फातिमा का है। घर नरजिस के आया है वो बेटा फातिमा का है। गुले नरजिस की खुशबू से मेरा भारत महकता है, गुले नरजिस की खुशबू से मेरा भारत महकता है, जो आया सामरा से दोस्तों झोंका हवा का है, जो आया सामरा से दोस्तों झोंका हवा का है। तुम्हारी नस्ल को कायम रखूंगा मैं कयामत तक, तुम्हारी नस्ल को कायम रखूंगा मैं कयामत तक, जनाबे फातिमा जहरा से ये वादा खुदा का है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कायम रखूंगा मैं कयामत तक, जनाबे फातिमा जहरा से ये वादा खुदा का है। हज़रात की शेर समाप्त करें खास तौर से। महे शाबा का निकला चांद ये पढ़ता हुआ मिसरा, महे शाबा का निकला चांद ये पढ़ता हुआ मिसरा, महो खुर्शीद में जलवा वसीए मुर्तजा का है, महो खुर्शीद में जलवा वसीए मुर्तजा का है, वसीए मुर्तजा का है। उतर जाएगा सब झंडा, उतर जाएगा सब झंडा, तू आएगा तो काबे पर, उतर जाएगा सब झंडा, तू आएगा तो काबे पर। अलम वो नस्ब होगा जो सकीना के चचा का है, अलम वो होगा जो सकीना के चचा का है। वाह भाई। मुसल्ला देखकर आबे रमा पर कह उठे ईसा, मुसल्ला देखकर आबे रमा पर कह उठे ईसा, मुसख्खर हो गया दरिया असर ये नक्शे पाका है, मुसख्खर हो गया दरिया असर ये नक्शे पाका है। दरे मेहदी पर अपनी मुश्किलों को लेके आ जाओ, दरे मेहदी पर अपनी मुश्किलों को लेके आ जाओ, करेगा हल यही मुश्किल पेसर मुश्किल कुशा का है, करेगा हल यही मुश्किल पेसर मुश्किल कुशा का है। मिली है जुल्फ़िकारे हैदरी वर्षे में आका को, मिली है जुल्फ़िकारे हैदरी विरसे में आका को, कि ये भी 11वां बेटा अली ये मुर्तजा का है,
کہ یہ بھی 11واں بیٹا علی مرتضیٰ کا ہے. اسے آغوش میں اے قدر لے کر عسکری بولے، اسے آغوش میں اے قدر لے کر عسکری بولے. زمین و عرش پہ جلوہ ہمارے محلقہ کا ہے، زمین و عرش پہ جلوہ ہمارے محلقہ کا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. محترم جناب قدر صاحب نے نذرانہ عقیدت پیش کیا. حضرات ہمارے پاس بس تھوڑا سا وقت اور بچا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ آخر میں جناب ڈاکٹر شعور اعظمی بھی چند اشعار بارگاہ امام حاضر میں ضرور پیش فرمائیں. سماعت فرمائیں. میں ساقی نامے کے ایک شعر سے ابتدا کر رہا ہوں. کھلا ہے بادہ خانہ 12ویں ساقی کی آمد پر، کھلا ہے بادہ خانہ کھلا ہے بادہ خانہ 12ویں ساقی کی آمد پر. صبا سے کہہ دو وہ اقصائے عالم میں پکار آئے، اور گئے جو میکدے میں عاقبت اپنی سنوار آئے. عقیدے اور عمل کی ڈوبتی نبضیں ابھار آئے. سجایا جب لبے دریا ابو القاسم نے مے خانہ، سجایا جب لبے دریا ابو القاسم نے مے خانہ. صدا دی فکر کوثر رکھنے والا بادہ خار آئے، اور لہو میں ڈوب کر جو دین کی کشتی ابھار آئے. لہو میں ڈوب کر جو دین کی کشتی ابھار آئے. یہ ان کا جانشین ہے کیوں نہ لے کر ذوالفقار آئے. سبحان اللہ. اور گئے دربار شاہی میں جب ان کے چاہنے والے، سلاطین جہاں کا نشے نخوت اتار آئے. اور جلال حیدری ہے آپ کے چہرے پہ اے مولا، جلال حیدری ہے آپ کے چہرے پہ اے مولا. نصیری پھر نہ کہے اٹھے میرے پروردگار آئے. اور شعور اہل ولا کو جو خبر دی تھی پیمبر نے، دعا اللہ سے مانگو. شعور اہل ولا کو جو خبر دی تھی پیمبر نے، دعا اللہ سے مانگو. وہ دور خوشگوار آئے. اور یہ شعر ایک بس کہ یہ سنتا ہوں دم آخر سرہانے آتے ہیں مولا، اسی کو موت کہتے ہیں تو یا رب بار بار آئے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ. کسی بے کس کی جب فریاد ٹکراتی ہے پردے سے، کسی بے کس کی جب فریاد ٹکراتی ہے پردے سے، نہ گھبراؤ ہم آتے ہیں صدا آتی ہے پردے سے. فضائے قلب مومن میں اندھیرا ہو نہیں سکتا، یہ وہ گھر ہے کہ جس گھر میں ضیا آتی ہے پردے سے. عزیز ہمارا یہ پروگرام اختتام کی منزل کو پہنچ گیا. میں ایک بار پھر اپنے مہمان عالم دین کی خدمت میں چلنا چاہتا ہوں، اور میں چاہوں گا کہ مولانا اس وقت فضا بڑی ہی ناہموار ہے، زمانہ بڑا ہی پرآشوب ہے، لوگ بڑی ہی کشمکش کا شکار ہیں. ایسے عالم میں سکون چاہیے، اور سکون کے لیے سوائے دعا کے ہمارے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے. لوگ ملتجی ہیں. میں آپ سے گزار ہوں کہ آپ دعائیہ کلمات کے ذریعے ہمارے اس پروگرام کو اختتام کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی هذه الساعة وفی کل ساعة ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا. پروردگارہ جب واسطہ ہے محمد اور آل محمد کا، یہ جو مہلک مرض اور وبا اور آفت پوری کائنات کے لیے چیلنج بنی ہے، پروردگار امام زمان کے صدقے میں اس سے پوری انسانیت کو نجات عنایت فرما. منجی بشریت امام زمان اجل اللہ تعالی فرجہ شریف کے ظہور میں
ताजील फरमा, हमें इस लायक बना दे कि हजरत का हम इंतजार कर सकें और उनको अपनी जबान से पुकारने के काबिल बन सकें। उनके कल्ब नाज़मीन को हमारे अमल से राजी और खुशनूद फरमा। तमाम इंसानियत के मसाइल को हल फरमा बहक़ मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। शुक्रगुजार हैं और साथ ही साथ मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज कर दूं कि आज शब में लोग कब्रिस्तान की तरफ जाते थे, वहां कब्रों पर कुरान खानी, सूरह फातिहा, नज़र न्याज का सिलसिला जारी रखते थे, मगर हालात की नासाजगारी की बुनियाद पर हुकूमत हिंद ने यह फैसला किया है कि लोग इकट्ठा नहीं हो सकते। लिहाजा तमाम कब्रिस्तानों के ट्रस्टीज ने यह फैसला किया है कि आज कब्रिस्तान नहीं खुलेंगे, बंद रहेगा गेट। लिहाजा आप में से कोई भी कब्रिस्तानों की तरफ जाने की कोशिश न करे। बकी कब्रिस्तान मुलुंड भी बंद रहेगा, रहमताबाद मजगांव का कब्रिस्तान भी बंद रहेगा, हमारी बहिश्ते ज़ैनब कपासवाड़ी भी बंद रहेगा, और इस तरीके से जहां जहां भी कब्रिस्तान है या मसाजिद हैं वो भी मुकफ्फल रहेंगी। लिहाजा बराए मेहरबानी आपसे गुजारिश है कि आप, जैसा कि मौलाना ने अर्ज किया, कि आप अपने घरों पे बैठ करके दुआएं करें, अमल करें, नमाजें पढ़ें, इंशाअल्लाह मौला से तवस्सुल करें, मौला आपकी फरियाद रसी करेंगे। ज़ैनबिया चैनल का ये प्रोग्राम इख्तिताम को पहुंचता है। हमें आपसे सिर्फ इतनी गुजारिश करनी है कि हमारे ये प्रोग्राम जो मुसलसल आपकी खिदमत में पेश किए जाते हैं, आप हमारी वेबसाइट को डाउनलोड कर लीजिए, ज़ैनबिया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जहां भी रहिए, जिस जगह भी रहिए, आप ज़ैनबिया चैनल के खुसूसी प्रोग्राम्स 24 घंटे देख सकते हैं। इसी के साथ साथ हम आपसे इजाजत चाहते हैं और आज के लिए हम अपनी पूरी टीम की तरफ से आपसे खुसूसी दरख्वास्त गुजार हैं कि आप तमाम हजरात अपनी दुआओं में हमें और हमारे ज़ैनबिया चैनल को और तमाम अराकीन चैनल को फरामोश नहीं करेंगे। इसी के साथ साथ प्रोग्राम इख्तिताम को पहुंचता है। इंशाअल्लाह कल 5 बजे आपसे फिर मुलाकात। खुदा हाफिज।